I am a Muslim and believe in the unity and oneness of Almighty Allah. and oneness of Almighty Allah, that as President of Pakistan, I will discharge my duties I will discharge my duties and perform my functions and perform my function honestly to the best of my ability, honestly to the best of my ability, अब हर खास व आम आगाह हो कि मोहतरम आसिफ अली जरदारी ने आज बतारीख 10 मार्च 2024 ईस्वी बहैसियत सदर हलफ उठा लिया है और इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान के आइन के तहत अपने इंतखाबात की बिना पर सदर पाकिस्तान के मनसब पर फाइज हो गए हैं। सदर मुमलिकत आपकी इजाज़त हो तो फरमाने तैनाती पाकिस्तान के गज़ेट में शाया किया जाए, नीज़ इसे मुसल्लह अफवाज के तमाम यूनिटों और बरी बहरी और फ़ज़ाई अफवाज के तमाम स्टेशनों पर पढ़कर सुनाया जाए। नौ मुंतखब सदर आसिफ अली जरदारी ने ओहदे का हल्फ उठा लिया। ऐवान सदर में चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस काजी फाइज ईसा ने उनसे हल्फ लिया। तकरीब हल्फ बर्दारी में रुखसत होने वाले सदर आरिफ अलवी, वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ, नवाज शरीफ, स्पीकर कौमी असम्बली, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह, गवर्नर सिंध कामरान टिसोरी, वज़ीर आला बलूचिस्तान सरफराज बुख्ती भी शरीक थे। आर्मी चीफ जनरल आसिम मुनीर, चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी जनरल साहिर शमशाद मिर्जा भी तकरीब में शरीक थे। बिलावल भुट्टो, आसिफा भुट्टो और बख्तावर भुट्टो ने भी तकरीब हल्फ बर्दारी में शिरकत की। आसिफ जरदारी ने गुज़िश्ता रोज महमूद खान अचकज़ई को सदारती इंतखाब में शिकस्त दी थी। उन्हें 411 वोट मिले जबकि महमूद खान अचकज़ई ने 181 वोट्स हासिल किए। चीन के सदर शी जिनपिंग की आसिफ अली जरदारी को सदर पाकिस्तान मुंतखब होने पर मुबारकबाद। पैगाम में कहा कि चीन और पाकिस्तान के ताल्लुकात की तस्वीराती अहमियत मजीद नुमाया हो गई है। मुख्तलिफ शोबों में अमली ताउन आगे बढ़ाने के लिए सदर जरदारी के साथ काम करने के लिए तैयार हैं। ईरान के सदर इब्राहिम रईसी की भी आसिफ अली जरदारी को सदर मुंतखब होने पर मुबारकबाद। पैगाम में कहा कि उम्मीद है जरदारी के दौरे सदारत में ईरान पाकिस्तान बाहमी ताल्लुकात में इजाफा होगा। ईरान हमेशा की तरह पाकिस्तान के साथ ताल्लुकात के फरोग के लिए तैयार है। मुबैना इंतखाबी धांधली के खिलाफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के मुख्तलिफ शहरों में एहतजाजी मुजाहरे और रैलियाँ। लाहौर में रैलियों और मुजाहरों में शरीक तहरीक इंसाफ के रहनुमा लतीफ़ खोसा, सलमान अकरम राजा, 2 रुकने पंजाब असम्बली हाफिज फरहत अब्बास और हारून अकबर को हिरासत में ले लिया गया। मियाँ महमूद रशीद के बेटे डॉक्टर हसन महमूद को भी हिरासत में ले लिया गया। रावलपिंडी इस्लामाबाद में भी PTI का मुबैना धांधली के खिलाफ एहतजाज। सिमाविया ताहिर की ज़ेर क़यादत रैली से कुछ कारकुनान को हिरासत में लिया गया। मुल्तान के मुजाहरे से सीनियर सियासतदान जावेद हाशमी के दामाद और नवासे को गिरफ्तार कर लिया गया। कराची में भी तहरीक इंसाफ का एहतजाज। हलीम आदिल शेख की सरबराही में दाऊद चौरंगी पर एहतजाज किया गया। कोयटा में तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने एहतजाजी रैली निकाली। मखसूस सीटों पर जो आइन की कुल्ली खिलाफ वर्जी कर रहे हैं, जो आइन को बार बार तोड़ रहे हैं, किसी को परवाह ही नहीं है। चीफ इलेक्शन कमिश्नर आर्टिकल 6 की सजा इनको ज़हन में नहीं आ रही। जो लोग मुर्तकब हुए हैं इस आइन को तोड़ने के, इंशाअल्लाह उनको आर्टिकल 6 के मुताबिक सजा दी जाएगी। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा अली अमीन गड्डापुर ने साइफर मामले पर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान से जल्द अज जल्द जुडिशल कमीशन बनाने का मुतालिबा कर दिया। मुबैना इंतखाबी धांधली के खिलाफ पेशावर में जलसा आम से खिताब में ये मुतालिबा भी किया कि इंतखाबी धांधली पर भी कमीशन बनाकर इसकी तहकीकात की जाए। फॉर्म 45 के मुताबिक हमारे लोग जीते हुए हैं, इस पर भी कमीशन बनाया जाए। जब तक हमारी सीटें हमें नहीं दी जाती, एहतजाज जारी रहेगा। अपने हक के लिए आखिरी हद तक जाएंगे। जलसे से खिताब में सेनेटर फैसल जावेद ने कहा कि फॉर्म 47 वाली हुकूमत को नहीं मानते, मैंडेट का एहतराम करना होगा। तैमूर सलीम झगड़ा ने कहा बानी PTI को इंसाफ मिले, हमारे कैदियों को फौरी रिहा किया जाए।
کابینہ کی تشکیل کے لیے مشاورت مکمل. اسحاق ڈار وزیر خارجہ, محمد اورنگزیب وزیر خزانہ اور محسن نقوی وزیر داخلہ بنیں گے. خواجہ آصف کو وزیر دفاع, مصدق ملک وزیر توانائی, عطا طارق وزیر اطلاعات اور احسن اقبال کو وزیر منصوبہ بندی اور ترقی بنایا جائے گا. جلیل عباس چیلانی کو مشیر خارجہ, طارق فاطمی معاون خصوصی برائے خارجہ, غازی اختر کو انڈسٹریز اور سلمان احمد کو بورڈ آف انویسٹمنٹ میں ذمہ داریاں دی جائیں گی. پشاور میں دہشت گردی کی کوشش ناکام بنا دی گئی. بورڈ بازار میں دھماکہ, 2 دہشت گرد ہلاک, 1 زخمی. پولیس کے مطابق دھماکے میں کسی عام شہری کا نقصان نہیں ہوا. دونوں دہشت گردوں کی شناخت کر لی گئی. دونوں کا تعلق پشاور سے ہے. CTT کو مطلوب تھے. CTT کے مطابق دہشت گرد 5 کلو گرام بارودی مواد لے کر اپنے ہدف کی طرف جا رہے تھے کہ دھماکہ ہو گیا. خودکش حملہ آور سلمان کا تہکال کا رہائشی تھا. تینوں دہشت گرد موٹر سائیکل پر سوار تھے. موبائل فونز اور دیگر سامان بھی برآمد. وزیر اعظم مہنگائی پر شہریوں کی دہائی. وزیر اعظم شہباز شریف نے پشاور میں دہشت گرد حملہ ناکام بناتے ہوئے پولیس کو سراہا. کہا دہشت گردی کو جڑ سے ختم کرنے کے لیے پرعزم. رمضان ریلیف پیکج کا حجم 7.5 سے بڑھا کر 12.5 ارب روپے کر دیا گیا. وزیر اعظم شہباز شریف کا رمضان ریلیف پیکج کا دائرہ کار مزید وسیع کرنے کا بھی حکم. یوٹیلیٹی سٹورز اور بے نظیر انکم سپورٹ پروگرام کے ساتھ ساتھ موبائل یونٹس بھی سستے داموں کھانے پینے کی اشیاء فراہم کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف نے ہدایت کی ہے کہ زیادہ سے زیادہ غریب, نادار اور مستحق افراد تک رمضان ریلیف پیکج پہنچایا جائے. وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا پونچھ ہاؤس میں ماڈل رمضان بازار کنٹرول روم کا دورہ. مریم نواز کا رمضان پیکج کی گھروں میں ترسیل کی مانیٹرنگ کی ضرورت پر زور. کہا عوام کو ان کا حق ان کی دہلیز پر پہنچانا چاہتے ہیں. غفلت برداشت نہیں کریں گے. عوام کو قطاروں میں نہیں لگنے دیں گے. ان کے گھروں میں ان کا حق پہنچائیں گے. وزیر اعلیٰ پنجاب کو بتایا گیا کہ 10 رمضان تک تمام ضرورت مندوں تک رمضان نگہبان پیکج پہنچ جائیں گے. غزہ میں اسرائیلی بربریت کے خلاف جماعت اسلامی کا اسلام آباد میں احتجاجی مظاہرہ. امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے خطاب میں کہا کہ اسرائیل نے فلسطین پر ہیروشیما اور ناگاساکی کی طرح بارود پھینکا. پاکستان کے عوام اہل غزہ کے ساتھ کھڑے ہیں. اسمبلی میں غزہ کے لوگوں کے لیے کوئی اقدام نہیں اٹھایا گیا. سینیٹر مشتاق نے کہا کہ امریکہ اور یورپ کی مذمت مگر ان کے عوام کی تعریف کرتا ہوں. امریکہ اور یورپ کے عوام نے غزہ فلسطین کے عوام کا مسلمانوں سے زیادہ ساتھ دیا. کراچی میں بھی جماعت اسلامی کا نمائش چورنگے سے سی بریز تک فلسطین کے حق میں مارچ.